اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، السلام علیکم۔ آج ہمارے سبق کا عنوان محمد حسین آزاد کی نظم اولو العزمی ہے، لیکن ان کی نظم پڑھنے سے پہلے ہم مولوی محمد حسین آزاد کی سوانح حیات پر تھوڑی سی نظر ڈالتے ہیں۔ محمد حسین آزاد 1830 عیسوی میں دلی میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام مولوی محمد باقر تھا، جن کا شمار دلی کے شرفا میں ہوتا ہے۔ اردو زبان کا پہلا اردو اخبار 1856 عیسوی میں مولوی محمد باقر ہی نے دلی سے نکالا تھا۔ محمد حسین آزاد نے اس زمانے کے رواج کے مطابق عربی اور فارسی کی تعلیم دلی کالج سے ہی حاصل کی۔ 1857 عیسوی کے ہنگامے میں انگریزوں نے محمد حسین آزاد کے والد مولوی محمد باقر کو پھانسی دے دی، جس کی وجہ سے آزاد اپنا سب کچھ چھوڑ کر مارے پھرے۔ آوارہ گردی میں ایک عرصہ گزارنے کے بعد 1864 عیسوی میں وہ لاہور میں محکمہ تعلیم میں ملازم ہو گئے۔ کچھ عرصہ پنجاب کے سرکاری اخبار سے بھی وابستہ رہے۔ اس کے بعد لاہور کے سرکاری کالج میں عربی کے پروفیسر مقرر ہوئے۔ 1864 عیسوی میں ایران کا سفر کیا۔ 1884 عیسوی میں ایران کا سفر کیا۔ 1887 عیسوی میں انگریز سرکار کی طرف سے شمس العلماء کا خطاب ملا۔ انہوں نے 1910 عیسوی میں انتقال فرمایا۔ آب حیات مولوی محمد حسین آزاد کی مشہور تصنیف ہے۔ اردو شاعری میں یہ کتاب سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کی تصانیف میں سخندان پارس اور درباری اکبری بھی کافی مشہور ہیں۔ تو ان کی نظم جو ہے وہ اس طرح سے ہے سامنے کھلا ہوا میدان، چلے چلو باغ مراد ہے، ثمر افشاں چلے چلو، دریا ہو بیچ میں کہ بیابان چلے چلو، ہمت یہ کہہ رہی ہے کھڑی ہاں چلے چلو، چلنا ہی مصلحت ہے میری جان چلے چلو۔ اس بند میں جو ہے میدان، افشان، بیابان، ہاں اور جان جو ہیں یہ قافیہ ہیں۔ اسی طرح سے دوسرا بند جو ہے ہمت کے شاہ سوار جو گھوڑے اٹھائیں گے، ہمت کے شاہ سوار جو گھوڑے اٹھائیں گے، دشمن فلک بھی ہوں گے، دشمن فلک بھی ہوں گے تو سر کو جھکائیں گے، طوفان بلبلوں کی طرح بیٹھ جائیں گے، نیکی کے زور اٹھ کے بدی کو دبائیں گے۔ تو اس بند میں بھی اٹھائیں گے، جھکائیں، جائیں، دبائیں، یہ بھی قافیہ ہیں۔ تیسرا بند اس طرح سے ہے بیٹھو نہ تم مگر کسی عنوان چلے چلو، رکھو رفاع قوم پہ اپنا مدار تم، اور ہو کبھی صلے کے نہ امیدوار تم، عزت خدا جو دیوے
तो फिर क्यों हो ख्वार तुम, दो रुख को आब फ़ख्र से रंगे बहार तुम। चलो पहले हम इन अशार की तशरीह समझने और सुनने की कोशिश करेंगे। तो एक लफ्ज़ है यहाँ पर, पहला उन्वान जो इस नज़म का है वो है उलुल अज़मी। उलुल अज़मी कहते हैं बड़ाई को, उलुल अज़मी कहते हैं रुतबे को, मर्तबा को, इज़्ज़त को। एक और लफ्ज़ यहाँ पर है बाग़ मुराद। बाग़ मुराद कहते हैं उस बाग को जिसकी हमें तमन्ना हो, यानी तमन्ना का बाग, ख्वाहिशात का बाग। समर कहते हैं मेवे को। बियाबान कहते हैं जंगल को, बियाबान कहते हैं वैरानी को। तो बंद इस तरह से है सामने खुला हुआ मैदान चले चलो, बागे मुराद है समर अफशां चले चलो, दरिया हो बीच में कि बियाबान चले चलो, हिम्मत ये कह रही है खड़ी हाँ चले चलो, चलना ही मसलहत है मेरी जान चले चलो। तो इस बंद में मोहम्मद हुसैन आज़ाद अपने दोस्तों से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ऐ मेरे दोस्तों, ऐ मेरे रफ़ीक़ों, उठो और हिम्मत से काम लो, हिम्मत बनकर ज़िंदगी के मैदान में आगे बढ़ो। तुम्हारे सामने तुम्हारी आरज़ुओं और मैदान उम्मीदों का बाग है, बागे मुराद है समर अफशां चले चलो। यानी जब आप हिम्मत से काम लोगे तो आपके सामने जो उम्मीदों का बाग जो है, आप हिम्मत की ही वजह से उस बाग तक पहुंच सकते हो, उस बाग को आप पा सकते हो, उस मंजिल को आप पा सकते हो। लेकिन शर्त यह है कि आप में हिम्मत होनी चाहिए, आप में कोई काम करने की सलाहियत होनी चाहिए। तो आगे जो है दरिया हो बीच में। तो शायर कहते हैं अगर दरिया भी आपके सामने आ जाए या जंगल भी आ जाए, हिम्मत ये कह रही है खड़ी हाँ चले चलो। लेकिन आपकी हिम्मत, आपकी उम्मीद जो है, और इसी हिम्मत और उम्मीद के वजह से आप बाग में पहुंचकर तुम्हें तुम्हारी मेहनत का खूबसूरत फल मिलेगा। यानी किसी शायर ने कहा है हिम्मत करे इंसान तो क्या हो नहीं सकता, वो कौन सा उकद है जो वाह हो नहीं सकता। यानी सब कुछ हिम्मत की वजह से मुमकिन है। तो दूसरा बंद जो है, हिम्मत के शाह सवार जो घोड़े उठाएंगे, हिम्मत के शाह सवार जो घोड़े उठाएंगे, दुश्मन फलक भी होंगे तो सर को झुकाएंगे, नेकी के ज़ोर उठ के बदी को दबाएंगे, बैठो न तुम मगर किसी उन्वान चले चलो। तो इस बंद में शायर फरमाते हैं कि ज़िंदगी एक मुसलसल जद्दोजहद का नाम है, एक कोशिश का नाम है। ज़िंदगी की जंग लड़ते हुए हर कदम पर मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तुम्हारे सामने मुश्किलात जो हैं गहरे दरिया की मानंद आ सकते हैं, गहरे समंदर की मानंद आ सकते हैं। आपके सामने उलझनों के जंगल भी आ सकते हैं। यानी मुश्किलात
ہر صورت میں آ سکتے ہیں، لیکن کوئی بھی مشکل آئے، جب آپ میں ہمت ہوگی تو آپ ہمت سے کام لوگے، مشکلات پر قابو پا کر آگے بڑھتے رہو، صرف تمہاری ہمت یہ سب کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ شکریہ۔